अस्सलाम वालेकुम। आज अल्हम्दुलिल्लाह मुझे तौफीक मिली कि मैं आले इमरान की आयतें पढ़ सकूं और उनका तर्जुमा पढ़ सकूं, उनकी तफसीर पढ़ सकूं। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एक आयत पढ़ने को मिली सुबह, जिसका इतनी प्यारी आयत है, इतनी कम्प्रीहेंसिव आयत है, इतनी मोटिवेशनल आयत है कि मैंने सोचा कि चलें इसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। ये आले इमरान की आयत नंबर 31 है, 31 है, और इसका तर्जुमा ये है कि ए मोहम्मद कहो, मतलब अल्लाह ताला कह रहा है हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि अपनी कौम के लोगों से खिताब करें, अपने उनको मुखातिब करें। ए मोहम्मद कहो कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी सुन्नत पे अमल करो, तो अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। अल्लाह बहुत गफूर रहीम है, अल्लाह सबसे ज़्यादा बड़ा माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। इतनी ब्यूटीफुल आयत है कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी सुन्नत पे अमल करो। इस आयत के पढ़ने के बाद मैंने सोचता रहा कि किस तरह हम लोग अपनी ज़िंदगियों में हज़रत जैसी खूबियाँ पैदा कर सकें, किस तरह उनकी सुन्नतों पर ज़्यादा से ज़्यादा अमल कर सकें, ताकि हम अल्लाह की रहमतों के हकदार बन जाएं। अल्लाह ताला से मोहब्बत उन लोगों को शामिल करें जिसमें ताला हमसे मोहब्बत करने लगें, अल्लाह ताला जिसकी रहमतें हमें हासिल हो सकें। हज़रत की सुन्नतें और अमल इतना जामे है, हम उनकी तरह से हम सुन्नतों पे अमल नहीं कर सकते, सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। और ख़ुद कहते हैं, सही बुखारी की एक हदीस है कि अल्लाह हैज़ सेंट टू मी टू परफेक्ट गुड मैनर्स एंड टू डू गुड डीड्स, कि अल्लाह ताला ने मुझे अखलाक का आला मुकाम नसीब फरमाया ताकि मैं नेक अमल कर सकूं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है, तमाम ज़िंदगी के पहलुओं के सिलसिले में मशअल राह है। लेकिन मैं आज एक नई डायमेंशन की तरह से बात करना चाहता हूँ। वो इसलिए कि हमें एक नई डायमेंशन मिलेगी तो हमें एक अच्छा आइडिया होगा किस तरह से अपने अंदर बेहतरी ला सकें, किस तरह हम अपनी सुन्नतों पर अमल कर सकें। हज़रत ने फरमाया, अगर तुम लोग मेरी सुन्नत ज़िंदा रखोगे, अल्लाह तुम्हें इसका अजर अज़ीम अता फरमाएगा। हम लोगों में बहुत सी अच्छी आयतें दूसरों में देखते हैं, जो सुन्नतें हैं किसी में एक होती हैं, किसी में कई होती हैं, मगर वो लोग इस नीयत के साथ इन पर अमल नहीं करते कि ये सुन्नत रसूल हैं और मुझे मैं इनकी सुन्नत रसूल को ज़िंदा रख रहा हूँ, या कोई मैं रिलीजियस काम कर रहा हूँ, या मैं नेकी के लिए काम कर रहा हूँ, वो बस उनकी पर्सनालिटी का हिस्सा होती हैं। अगर हम इस नीयत के साथ अमल करें कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करें कि मैं इसको ज़िंदा रख रहा हूँ, इस कोशिश को किसी अल्लाह की तक महदूद रखें, तो कोई दिखावा ना हो, किसी से एप्रिसिएशन लेना ना हो, किसी से शो ऑफ करने का इरादा ना हो, सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने के लिए इन सुन्नतों पर अमल करें। इस कोशिश में ज़्यादा से ज़्यादा सुन्नतों को अपने अमल में शामिल करें, ख़ासतौर पर ज़ाहरी के अलावा बातनी सुन्नतों पर अमल ज़्यादा हो और अखलाक़ियात से मुतालिक ज़्यादा हो। हम लोग ज़्यादा ज़ाहरी सुन्नतों पर तवज्जो देते हैं, बातनी के ऊपर और हुकूक़ की बात पर कम तवज्जो होती है। असल में ये होता है कि हम लोगों के ओवर द पीरियड एक कल्चर बन गया है एक माशरे में कि हम लोग सिर्फ ज़ाहरी सुन्नतों पर अमल कर रहा होते हैं कि हमारे पाँचे जो है वो टखनों से ऊपर हों, सफ़ेद कपड़े पहने हुए हों और लंबी दाढ़ी हो, दाढ़ी पर खिजाब लगा हुआ हो, तो ये सुन्नतें हमारे पता हैं। और एक जगह मुझे एक चीज़ पढ़ने को मिली तो मुझे बहुत ही अच्छी लगी वो, कि ठीक है 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना हम पर फ़र्ज़ है, लेकिन 24 आवर हमारा करैक्टर जो है, हमारा अखलाक़ियात फ़र्ज़ है। हम उस चीज़ों पर सुन्नतों पर अमल कम कर रहे होते हैं जो हुकूक़ुल इबाद से रिलेटेड हैं, जो अखलाक़ियात से रिलेटेड हैं। हमें ये नहीं ज़्यादा अमल करते कि हमें किस तरह से अच्छे अपने पेरेंट की खिदमत कर सकें, हम कितने अच्छी औलाद बन सकें, कितने अच्छी बीवी बन सकते हैं, कितने अच्छे मर्द बन सकें, शौहर बन सकें, अच्छी औलाद बन सकें, अच्छे हमसाए बन सकें, अच्छे बहन भाई बन सकें। और हर शख्स के अपने हकूक़ हैं और उन हकूक़ को अदा करना ही सुन्नत रसूल में शामिल है। पड़ोसियों के हकूक़ हैं, इन हकूक़ात के ऊपर, इन अखलाक़ियात पर अमल जितना करेंगे
اتنا ہی ہمارے اپنی فیملی میں بہتری آئے گی، اپنے معاشرے میں بہتری آئے گی، اور ہمیں اس کی سے کوئی انکار نہیں ہے کہ ہمیں یہ ظاہری سنتیں ہیں ان کی بھی امپورٹنٹ ہے، لیکن اس کی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس باطنی سنتوں عمل کریں۔ ہمارے اندر اسلام صرف ظاہری حد تک رہ گیا ہے، دل میں نہیں اترتا ہے، ہم دل سے کوئی کام نہیں کر رہے ہوتے، نہ سمجھ رہے ہوتے ہیں، بس ایک طرح کی کاپی چل رہی ہے، لیکن ہمیں اس کو یہ نہیں معلوم ہم یہ کیوں کر رہے ہیں، اس کا فائدہ کیا ہے، اس کے اثرات کیا ہیں، اور جو معاشرے میں ہمارے کہتے ہیں اضطرابی ہے، جو ہمارے فیملی کے اندر مسئلے مسائل چل رہے ہیں، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہمارا سارا فوکس ظاہری سنتوں کے اوپر ہے اور باطنی سنتوں کے اوپر نہیں ہے۔ مجھے کہتے ہیں کچھ دن پہلے مولانا طارق جمیل صاحب کی ایک آڈیو سننے کو ملی، ان کا ایک وعظ سننے کو ملا، اور وہ فرما رہے تھے کہ جب قیامت ہوگی تو سب سے پہلے اس چیز کا حساب نہیں ہوگا کہ تم نے کتنے حج کیے، تم نے کتنے عمرے کیے، تم نے کتنے کہتے ہیں صدقات دیے، تم نے کتنے کہتے ہیں اور اپنے ظاہری یا اس کی سنتیں کی۔ سب سے پہلے حساب ہوگا کہ ایک بیوی سے پوچھا جائے گا کہ تمہارا میاں نے تمہارے حقوق ادا کیے کہ نہیں کیے۔ آپ سوچیں کہ قیامت کے روز جو مولانا طارق جمیل صاحب کے مطابق جو پہلا حساب کتاب ہوگا وہ بیوی سے میاں کے بارے میں یہ کہا جائے گا، میاں تمہارے ساتھ حقوق ادا کیے نہیں کیے، یا تمہارے ساتھ کا بیہیویئر کیسا تھا، تمہیں کس طرح سے تم کو رکھا۔ اسی طرح سے میاں سے پوچھا جائے گا کہ تمہارا بیوی کا بیہیویئر کیسا تھا، وہ کتنی اخلاقیات کے لحاظ سے اس نے تمہارا خیال رکھا۔ دیکھیں کتنی امپورٹنٹ ہے کہ یہاں پر حقوق اللہ کی بات نہیں ہو رہی، حقوق العباد کی بات ہو رہی ہے کہ تمہارے آپس میں تعلقات کتنے تھے۔ یہ بہت اچھی یہ چیز ہے کہ ہم لوگ حقوق العباد کے اوپر، اخلاقیات کی سنتوں پہ زیادہ عمل کریں۔ یہ کہنا بالکل صحیح نہیں ہے کہ ہم حضرت جیسے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جیسے یا ان کی طرح سے اپنے اخلاق بنا سکیں گے، خواہ ہم کتنی ہی عبادت کریں، کتنی ہی صدقے دیں، مگر ہم اپنی دل کی گہرائیوں سے پاکیزگی کے ساتھ بہترین انداز سے کوشش کر سکتے ہیں ان جیسا خوبیاں پیدا کرنے کی، ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم بہترین انداز سے کوشش کرو گے، صرف کوشش کرو گے تو ان سنتوں پر عمل کرنے کی، اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ اللہ تو غفور الرحیم ہے۔ غفور کے عربی مطلب ہے کور کرنا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے فالٹ کو، ہماری کوتاہیوں کو، ہماری کمزوریوں کو، ہماری ناکام کوششوں کو سب کو کور کر دے گا، اور صرف ہمیں معاف کر دے گا، ہم پر خاص اپنا رحم اتارے گا، اور ہمارے اوپر وہ ایک بلیسنگ ہوگی۔ بلیسنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے ہم اپنی زندگی میں اللہ کو دیکھیں گے، کیونکہ اگر ہم اللہ سے دور ہوتے ہیں تو ہماری زندگی کے چھوٹے چھوٹے مسئلے بڑے مسئلے بن جاتے ہیں، اور ہم لوگ انہی کے درمیان گھومتے رہتے ہیں۔ اور جب بلیسنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ جو مسئلے جو ہوتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ چھوٹے سے چھوٹے مسئلے کر دیتا ہے، تاکہ ہم لوگ ڈسٹریکٹڈ نہ ہو اپنی ٹائم میں، اپنی انرجی میں، اور اللہ ہی کے ساتھ دوڑ لگائیں، اللہ ہی کو خوش کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ ہی سے اپنی سب خوشیاں حاصل کریں۔ تو یہ خاص نشانی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ کی، کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اپنے ساتھ قریب کر دیتا ہے۔ اور اس لیے کہ ہم کوشش کریں کہ اپنے دل کو پاکیزگی سے ان سنتوں پر زندہ رکھنے کی، خواہ وہ سنتیں چھوٹی سے چھوٹی کیوں نہ ہو، جو ہمارے نزدیک بہت چھوٹی نظر آتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ایک سنت کا ریوارڈ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اے اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے، اے اللہ ہمیں زیادہ سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، ان کو زندہ رکھنے کی توفیق دے، خاص طور پر حقوق العباد کی، اور ہمارے کہتے ہیں اخلاقیات سے ریلیٹڈ سنتوں کی۔ اور تاکہ ایک اور حدیث میں کہ جو زیادہ میری سنتوں پر عمل کرے گا، اور وہ جو زیادہ مجھے درود بھیجے گا، وہ قیامت کے روز میرے ساتھ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ اس سے زیادہ خوبصورتی کیا ہوگی کہ ہم جنت میں حضرت کے ساتھ ہوں گے، ان کو گلے لگائیں گے، ان سے بات کریں گے، اور اللہ تعالیٰ کا بھی دیدار نصیب ہوگا۔ اے اللہ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔